बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर इंतहाई अहम तरीन तज्जिया दिया है सिद्दीक जान साहब ने, और इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो हकायक हैं वो उन्होंने बताए। आइए पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। इस वक्त क्या चल रहा है, सूरत हाल है क्या, और इमरान खान साहब जो हैं उनका जो फाइनल कार्ड की वो बात कर रहे हैं, उनका फाइनल कार्ड है क्या, और शहर इक़्तिदार में चीज़ें चल क्या रही हैं, उस पर बात करते हैं। पहले इमरान खान साहब ने कल जो एक उनका ट्वीट आया था वो आपके सामने रखता हूँ, लेकिन मैं फिर आपको बताऊँगा कि इमरान खान साहब का फाइनल कार्ड सिर्फ वो नहीं है जिस पे हुकूमत बड़ी एक उन्हें लगता है कि भाई ये फाइनल कार्ड, ये इमरान खान का सिर्फ ये फाइनल कार्ड नहीं है। इमरान खान का फाइनल कार्ड कुछ और है। उसके इम्कानात पे बात करेंगे, उसके इम्कानात क्या हैं। पहले ये बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब ने कल ये पैगाम दिया जेल से। उन्होंने कहा कि मुल्क में डिक्टेटरशिप कायम हो चुकी है, रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में 79 सियासी कारकुनान पर गोलियां बरसाई गईं और पुरअमन सियासी कारकुनान को शहीद किया गया। हमारे सैकड़ों कारकुनान लापता हैं। सुप्रीम कोर्ट को अब इसका नोटिस लेकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। हम पहले भी इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों पर सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर चुके हैं, लेकिन अदालतों की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया गया और मुल्क इस नहज पर पहुँच गया। यहाँ पर रुक के सिर्फ इतना बता दूँ कि इमरान खान साहब ज़ाहिर है वो जेल में हैं, उन्हें बहुत सारी चीज़ों का पता है, लेकिन शायद इस मामले में उनकी लीडरशिप उनको ठीक तरह से आगाह नहीं कर रही कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सो मोटो का कोई इख्तियार नहीं है, और याही अफदी साहब अपने इख्तियारात सरेंडर कर चुके हैं, और उनके पास कल को यही एक जवाब होगा कि मेरे पास तो कोई इख्तियारात नहीं थे, आप पिटीशन लेके आते तो फिर हम देख सकते थे। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि अब तहरीक इंसाफ जो है वो अगले 2-3 रोज़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जुडिशल इंक्वायरी के लिए रजू करने जा रही है। इस हवाले से हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर साहब पहले खबर भी दे चुके हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि हम 13 दिसंबर को पेशावर में शोदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अज़ीमुशान इज्तिमा मुनक़्क़द करेंगे। इस इज्तिमा में अपोजिशन की सियासी जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। मैं 2 नुकात पर 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे रहा हूँ। अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की शफाफ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम। हमारी मुज़ाकराती कमेटी उमर अयूब खान, अली अमीन गंडापुर, साहबजादा हामिद रज़ा, सलमान बिन राजा और असद कैसर पर मुश्तमिल होगी और स्टेक होल्डर्स से मुज़ाकरात करेगी। अगर इन 2 मुतालबात को ना माना गया तो 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाएगी। इस तहरीक के नतीजे में इस तहरीक के नताइज की जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। सिविल नाफरमानी के नतीजे में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील करेंगे कि वो रेमिटेंसेस तरसीलात ज़र को महदूद कर दें और बाइकाट मुहिम चलाएं। इस तहरीक के दूसरे मरले में इससे आगे भी जाएंगे। अच्छा, एक तो बात यह है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर बात हो रही है ना कि इस सिविल नाफरमानी की तहरीक से कुछ नहीं होगा, कि इमरान खान साहब कह देंगे कि कोई बिल ना दे और कोई टैक्स ना दे, ये चीज़ें एक हो जाएंगी। देखें, बात यह है कि इन दोनों ये इंटरनल मामला है ही नहीं। इमरान खान साहब को भी पता है कि अगर 14 दिसंबर को इमरान खान सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान कर देते हैं तो उसका एक इंटरनेशनल इम्पैक्ट है, पूरी दुनिया में ये खबर लगेगी, और पूरी इमरान खान का इस वक्त जो फोकस है और तहरीक इंसाफ का फोकस जो है वो इंटरनेशनल है, वो पाकिस्तान से बाहर से है। क्योंकि तहरीक इंसाफ को इस बात का पता है कि पाकिस्तान के अंदर आपके सामने अदालतों की सूरत हाल क्या है। अदालतें इस वक्त एग्जिस्ट ही नहीं करती, और हुकूमत फॉर्म 47 वाली आपके सामने, ब्यूरोक्रेसी आपके सामने है, पुलिस आपके सामने है, पूरा निज़ाम जिस तरह से यरगमाल है वो आपके सामने है। तो पाकिस्तान के अंदर अगर कोई ये समझता है कि कोई चीज़ हो जाएगी तो वो तो मुमकिन नहीं है। अब तहरीक इंसाफ जो इस वक्त पूरा काम कर रही है वो इंटरनेशनल फ्रंट पे कर रही है, बाहर कर रही है, और वो ये समझते हैं कि बाहर से प्रेशर आएगा तो वो प्रेशर लिया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर तो आप किसी तरह का कोई इस हुकूमत के लिए, इस निज़ाम के लिए कोई चैलेंज नहीं बचा। एक ही चीज़ होती है, जब भी किसी के साथ जुल्म होता है, जबर होता है, नाइंसाफ़ी होती है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है मैं अदालत जाऊँगा। और इस वक्त अदालतों की सूरत हाल आपके सामने है कि अदालतों में जाना ना जाने के मुतरादिफ है। लेकिन यहाँ पे ये ज़रूर कह दूँ कि इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त अदालतें कुछ नहीं देंगी, और उसकी एक वजह यह है कि इमरान खान का सबसे पहला टारगेट 26वीं आईनी तरमीम है, और 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं मौजूदा चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याही अफरीदी साहब। तो वो क्यों चाहेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम ख़त्म हो और मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान ना रहूँ। और फिर दूसरा नंबर पे जो आईनी बेंच है वो क्यों कोई ऐसा फैसला करेगा इंडिपेंडेंट जिससे वो आईनी बेंच ही आईनी बेंच ना रहे। तो ये बात ठीक है, लेकिन वहीं पे ये ज़रूर है कि इस वक्त अगर तहरीक इंसाफ किसी भी मामले में कोई कानूनी कार्रवाई शुरू करती है तो उस कानूनी कार्रवाई से अभी तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये चीज़ें रिकॉर्ड पे रहती हैं, ये पेंडिंग रहती हैं, और फिर जब मुल्क के अंदर थोड़ा सा आइन और कानून की बहाली होती है और कानून की हुक्मरानी का आगाज़ होता है तो फिर ये दरखास्तें टेकअप होती हैं और इन पे फैसले भी होते हैं, और तारीख में बड़े
بہت بڑی چیزیں ہوتی ہیں. اب آپ کو میں ایک مثال دے دیتا ہوں نا. بھٹو پہ ایک ایف آئی آر اس کے خلاف کرائی گئی اور جس ایف آئی آر کو یہ سمجھا گیا کہ بوگس ہے، لیکن اسی ایف آئی آر میں وہ پھانسی پہ لٹک گئے. پھر 2010-11 میں آصف علی زرداری نے صدر تھے، انہوں نے ایک ریفرنس بھیج دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ یہ بھٹو کا جو کی سزائے موت کا جو فیصلہ تھا وہ درست تھا یا نہیں تھا. اب وہ 2010-11 سے معاملہ پینڈنگ رہا، لیکن پھر کیا ہوا، 2023 میں قاضی فائز عیسیٰ نے آ کے وہ معاملہ ٹیک اپ کیا اور کہا کہ وہ فیصلہ درست نہیں تھا. تو 13 سال بعد، یعنی آپ دیکھیں نا 13 سال بعد جو ایک کیس جو انہوں نے بھیجا ہوا تھا آصف زرداری نے، 13 سال بعد اس کے اوپر فیصلہ آ گیا. ٹھیک ہے، تو اسی لیے جب کوئی چیز آپ عدالت میں کوئی درخواست ڈال دیتے ہیں اور وہ پینڈنگ رہ جاتی ہے تو کئی بار 5-5 7-7 سال بعد بھی ان کے اوپر جو ہیں وہ بڑے فیصلے جو ہیں وہ آ جاتے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں نا کہ تحریک انصاف کے جن کارکنان کی جانیں گئی ہیں اس کے اوپر اب تک تحریک انصاف کی لیگل ٹیم نے کچھ بھی نہیں کیا، تحریک انصاف کی پولیٹیکل ٹیم نے کچھ بھی نہیں کیا، ایک صفحے کی بھی لیگل کارروائی شروع نہیں کی. اور دوسری طرف پہلی ایف آئی آر کی درخواست ہے وہ جو انیس ستی ہیں ان کی فیملی نے دی ہے، جو لطاسب ستی صاحب جو ہیں جو مری سے ایم این اے کا الیکشن لڑے اور جیت گئے، این اے 45 کے وہ فارم 45 کے وہ ایم این اے، تو ان کے حلقے سے وہ نوجوان تھا اور لطاسب ستی صاحب جو ہیں وہ کھڑے رہے اس فیملی کے ساتھ، اور اس فیملی نے جو ہے وہ ایف آئی آر کی درخواست دی ہے، ان کے اوپر بہت دباؤ ہے، سارا کچھ ہے، لیکن اب اس کے اوپر ایف آئی آر تو نہیں ہوئی، لیکن وہ معاملہ عدالت میں چلا گیا 22A کے لیے کہ پولیس نے انکار کر دیا. پولیس نے کیوں انکار کیا ہے؟ پولیس نے انکار اس لیے کیا ہے کہ میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں کہ اس ایف آئی آر کی درخواست میں کیا ہے. تو پولیس نے جو ہے وہ ابھی تک تو ایف آئی آر نہیں کی اور اسی لیے وہ عدالت چلے گئے ہیں. یہ جو ایف آئی آر ہے یہ ایس ایچ او تھانہ کوسار کو دی گئی ہے اور اس میں کہا گیا کہ گزارش ہے کہ سائل کوٹلی ستیاں کا رہائشیوں، جو یہ کزن ہے انیس ستی کے، انہوں نے درخواست دی ہے. گزارش ہے کہ سائل کوٹلی ستیاں کا رہائشی ہوں اور اسلام آباد میں محنت مزدوری کرتا ہوں. مورخہ 26 نومبر 2024 تقریباً 3:15 بجے 3:15 پر دن میں ہمراہ ماموزاد بھائی انیس شہزاد ستی بل سفارش حسین ستی، جس نے سر پر پی ٹی آئی کا جھنڈا باندھا ہوا تھا، اور عاصم شہزاد ستی بل سفارش حسین ستی سکنہ دھیر کوٹ تحصیل ستیاں، اور دوست عمر فاروق ستی بل اجاز احمد ستی تحصیل مری کے ہمراہ پی ٹی آئی کے پرامن احتجاج کی کال پر آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے پرامن انداز میں موجود تھے. بمقام بلڈنگ اسٹیٹ لائف انشورنس جناح ایونیو روڈ مین بلیو ایریا کی فٹ پاتھ کے ساتھ گرین بیلٹ پر پرامن بیٹھے تھے. اسی اسنا میں اچانک وہاں پر پولیس کی طرف سے فائرنگ اور آنسو گیس کی شیلنگ شروع ہو گئی اور بلڈنگ اسٹیٹ لائف انشورنس کی کھڑکی سے ایک سنائپر شوٹر نے فائر کیا. سنائپر شوٹر کا قد تقریباً 5 فٹ اور گندمی رنگت تھی. سامنے آنے پر اسے شناخت کر سکتا ہوں، جو کہ میرے کزن انیس شہزاد ستی بل سفارش حسین ستی کو لگا. گولی اس کی کمر کے نچلے حصے کے بائیں جانب لگی، وہ زمین پر گر پڑا. ہم نے اس کو فوری طور پر سنبھالا اور دستیاب موٹر سائیکل پر بٹھا کر پولی کلینک ہسپتال منتقل کروایا. بدقسمتی سے وہ زندہ نہ بچ سکا اور گولی لگنے کی وجہ سے انتقال کر گیا. وقوع اعضاء میں میرے علاوہ میرے ماموں زاد بھائی عاصم شہزاد ستی اور دوست عمر فاروق ستی اور موقع پر موجود دیگر لوگوں نے بچشمے خود دیکھا، جن کو بوقت ضرورت گواہ پیش کر سکتا ہوں. جناب عالی، یہ قتل حکومت وقت کی ماں پر وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی، عطا تارڑ، سیکرٹری داخلہ خرم آغا، آئی جی اسلام آباد پولیس علی ناصر رضوی، چیف کمشنر اسلام آباد، متعلقہ ڈی آئی جی پولیس، متعلقہ ایس پی اور متعلقہ ایس ایچ او نے ملی بھگت سے صلاح مشورہ کر کے سنائپر کے ذریعے کروایا ہے، جو کہ مذکورہ مظلومان نے احتجاج سے قبل مختلف اوقات میں اپنی پریس کانفرنسز میں کیا. میں نے واقعے کی اطلاع اپنے موبائل سے 15 پر کال کر کے دی. تھوڑی دیر بعد سب انسپیکٹر خرم اسلم آئے، جن کو سارا وقوع بتایا اور اپنے کزن انیس شہزاد ستی کی موت کا پوسٹ مارٹم کروانے کے لیے منت سماجت کی. جناب علی، میرے کزن انیس شہزاد ستی کو سنائپر نے بیان کردہ ملزمان کے ساتھ ملی بھگت سے گولی مار کر ناحق قتل کیا. استدعا ہے کہ مذکورہ بالا اشخاص کے خلاف قانونی کارروائی کر کے قرار واقع سزا دی جائے اور انصاف کیا جائے، اور امید ہے کہ ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. نوازش ہوگی سائل محمد نفیس ستی والد محمد حفیظ ستی. یہ انہوں نے درخواست دی، ایف آئی آر نہیں ہوئی. جب ایف آئی آر نہیں ہوئی تو انہوں نے اب عدالت چلے گئے ہیں اور عبدالغفور کاکڑ ہیں ایڈیشنل سیشن جج، انہوں نے نوٹس کر دیے ہیں 14 دسمبر کے لیے. پولیس سے جواب مانگا ہے اور اس میں میاں علی شفاق صاحب اور ان کی ٹیم، ان کے وکیل ہیں. پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کہیں پہ ایگزسٹ نہیں کرتی. وہ پی ٹی آئی جو اس وقت لیڈرز کے، جن کے ساری لیڈرشپ تقریباً جو ہے وہ وکلا کو دے دی گئی تھی،
اور اس پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے ابھی تک کچھ نہیں کیا۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے سنا صدیق جان صاحب نے بڑے مفصل انداز میں بتایا کہ کس طرح سے پاکستان کی سیاسی صورتحال جو ہے وہ بدلنے جا رہی ہے، اور آئندہ آنے والے جو دن ہیں وہ سیاست میں کتنے اہم ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔